सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना। सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे प्यारे बच्चों और नन्ही मुन्नी बच्चियों, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिसका नाम है जी जगमग तारे। हम प्रोग्राम लेकर आ गए हैं और ये प्रोग्राम किसके लिए हुआ करता है? ये किड्स मदनी चैनल प्रोग्राम लेकर आया करता है नन्ही मुन्नी बच्चियाँ जी बच्चियों के लिए। देखिए प्यारी प्यारी बच्चियों, यहाँ पर भी छोटी छोटी नन्ही मुन्नी बच्चियाँ मौजूद हैं जी मदनी चैनल पर जो देख रही हैं। तो अब आपने क्या करना है, आपने देखते रहना है। और आपने सिर्फ नहीं देखते रहना बल्कि अपनी जो सिस्टर्स होंगी, आपकी बहनें होंगी, कज़न्स होंगी, उनको भी बोले कि किड्स मदनी चैनल लेकर आ गया है प्रोग्राम जिसका नाम है जी जगमग तारे। प्रोग्राम हम लेकर आ गए, तो अब सब ने मिलकर इस प्रोग्राम को देखना है और इससे अच्छी अच्छी बातें सीखनी है जी। तो शुरू करते दुरूद पाक की फजीलत से। हमारे प्यारे नबी, हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो, तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। देखिए प्यारी प्यारी बच्चियों, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, तुम जहाँ भी हो, तुम जहाँ भी हो कहीं से भी दुरूद पढ़ोगे पहुँचेगा प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास। हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक कौन से शहर में है? कौन बताएगा? मदीने पाक में। कौन से शहर में? मदीने पाक में है। सब गुंबद देखते हैं ना, उसके नीचे हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र है और वो है मदीने पाक में, जो अरब शरीफ में। और हम कहाँ रहते हैं? पाकिस्तान में। पाकिस्तान का कौन सा शहर है ये? कराची में हम रहते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ से दुरूद पढ़ेंगे, वो दुरूद कहाँ पहुँचेगा? हमारे प्यारे नबी के पास, मदीना मुनव्वरा में। तो इसलिए कोई कहीं भी है, और जो मदनी चैनल पर देख रहे हैं वो तो बहुत सारे शहरों में होंगे, बहुत सारे सिटीज़ में होंगे, बहुत सारे मुल्कों में होंगे। तो प्यारे बच्चों याद रखिए, हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है, कोई कहीं भी है वो दुरूद पढ़ता है तो वो दुरूद हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुँच जाता है। लिहाजा हमें ज़ौक़ और शौक़ के साथ दुरूद पढ़ना चाहिए कि हमारा दुरूद हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाएगा। तो पढ़ लीजिए दुरूद पाक, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ये अभी मैंने क्या वर्ड बोला जिसके बाद हमने दुरूद पढ़ा? कोई दोहराएगा जी? कस्वा। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद उससे पहले नहीं। सल्लु अलल हबीब क्या कहा था? सल्लु अलल हबीब। ये सुनते रहते ना, सुनते रहते मदनी चैनल के नाज़रीन, बच्चे भी सुनते हैं। हो सकता है वो सोचते हो कि इस वर्ड का माना क्या है। ये कौन सी ज़बान में वर्ड्स? अरबी में। कौन सी ज़बान है? अरबी जी अरबी में है। तो अरबी में, अब अरबी तो हमें नहीं आती, हो सकता है बच्चे सोचते हो कि इसका माना क्या है। अच्छा, जब ये कहा जाता है तो उसके बाद हम क्या करते हैं? दुरूद पाक पढ़ते हैं ना, दुरूद पाक पढ़ते हैं। तो इसका मतलब यही है कि सल्लु अलल हबीब, हबीब यानी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ो। ठीक है, सल्लु अलल हबीब का मतलब हुआ हबीब पर दुरूद भेजो, इसलिए हम उसके बाद दुरूद पाक पढ़ते हैं। तो दुरूद पाक पढ़ना अच्छी बात है। अगर हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे प्यारे बच्चों, हम पर रहमतें नाजिल होती हैं। ठीक है, तो इसलिए हमें दुरूद पाक पढ़ते रहना चाहिए। बच्चे भी पढ़ सकते हैं। पढ़ सकते हैं? कैसे पढ़ेंगे? कैसे पढ़ेंगे? कसवा ने तो हाथ उठा लिया है, और कोई नहीं बताएगा? बताएंगी? चले बताएं। नहीं बता रही? चले कसवा बताएंगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। सल्लु अलल हबीब आप नहीं बोलेंगी, वो तो जैसे बोला जाता है तो फिर सल्लु अलल हबीब बोलते हैं, मतलब दुरूद हबीब पर दुरूद पढ़ो। तो हम क्या पढ़ेंगे? सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तरह से हम दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। तो हमें दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। और साथ में आप अपने नाम भी बता दें सब जल्दी जल्दी। क्या नाम है आपका? अमीना।
अमीना या आमीना? आमीना जी। उसके बाद सिबगा नूर। सिबगा नूर, माशाल्लाह सिबगा नूर ने नाम तो ज़ोर से बताया, लेकिन अभी हमने पूछा तो दुरूद कैसे पढ़ते हैं, तो फिर चुप हो गई थी। आता है दुरूद पढ़ना ना? आता है ना? सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। चले उसके बाद तो कस्वा नूर। जी कस्वा नूर। आप दोनों बहनें नहीं, चले इस्लामी बहनें जी। इकरा बिनते मुहियुद्दीन। इकरा बिनते मुहियुद्दीन, माशाअल्लाह। तो हम कौन से प्रोग्राम में हैं जी? जगमग तारे में क्या होता है? कहानी, सवाल जवाब, अच्छी बातें। चले एक एक करके बताएं, बारी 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 सब बोलेंगे तो क्या समझ में आएगा। चलिए एक आप बताएं। मुकद्दस मकाम, उसके बाद कहानी, उसके बाद सवाल जवाब, दुआ, दुआ, और क्या होता है? अच्छी बात, अच्छी बात, अच्छी बात, अच्छी बातें भी होती हैं। तो सबसे पहले कहानी। चलें प्यारे प्यारे बच्चों, कहानी सुनने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि हम जा रहे हैं अपने पहले सेगमेंट जिसका नाम है कहानी। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। जी हम आ चुके हैं अपने सेगमेंट जिसका नाम है कहानी। जी कहानी सुनते हैं, अच्छी लगती है। वैसे माशाल्लाह इतनी प्यारी प्यारी छोटी छोटी नन्ही मुन्नी बच्चियां हैं, तो कहानी आती है आपको? भाई ये प्रोग्राम में आती भी रहती हैं आप तो कोई यहीं से कहानी याद नहीं हुई? याद नहीं करते? भाई कोशिश करा करें आप कहानी याद कर लें। क्या कोशिश करें? कहानी याद कर लें। जी जो घर पर देख रहे हैं प्यारे प्यारे बच्चों, आप भी कहानी याद करें। उसका फ़ायदा क्या होगा? आप अपनी छोटी सिस्टर को सुना सकती हैं, छोटी बहन को सुना सकती है ना। मेरी आपे सुनाती है ना मुझे। तो कहानी याद होगी तभी सुनाएंगे ना। और फिर उस कहानी से हम अच्छी अच्छी बातें सीखते हैं ना। जो मदनी चैनल पर प्यारी प्यारी स्टोरीज सुनाते हैं हम, वो तो अच्छी अच्छी होती हैं, उसमें अच्छी अच्छी बातें सीखते हैं। कोई इस तरह की ख़राब वाली स्टोरीज़ तो हम सुनते भी नहीं हैं। तो हमें स्टोरीज़ कोशिश करनी चाहिए कि हम याद कर लें। चलें आज की स्टोरी सुनते हैं। अब स्टोरी में क्या होता है? स्टोरी में यूँ होता है कि एक दिन जो है एक जंगल में कुछ शिकारी जाते हैं। कौन जाते हैं? शिकारी। कौन जाते हैं? शिकारी या शिकारी? शिकारी जी शिकारी। शिकारी मीन्स जो जानवरों को पकड़ते हैं, उनको जो है वो अपने कब्जे में कर लेते हैं। तो जंगल में जाते शिकारी। जंगल में क्यों जाते हैं? इसलिए कि जंगल में जानवर होते हैं। तो उनकी नज़र ना एक हिरन पर पड़ती है। किस पर पड़ती है? हिरन। जी हिरन देखा हुआ है, तस्वीर वगैरह में देखा होगा आपने हिरन जो होता है। तो हिरन पर उनकी नज़र पड़ती है। अब हिरन को वो मारने के लिए दौड़ते हैं, उसको पकड़ने के लिए ना, कि इसको हम पकड़ लें। इसका निशाना लगाते हैं तीर वगैरह से, या जो भी बंदूक वगैरह से गोली भी मारते हैं। तो बहरहाल उसके पीछे वो दौड़ते हैं। अब वो हिरन जो है, हिरन की स्पीड तेज होती है। तेज़ होती है, हल्की होती है? हल्की होती है। कौन कह रहा है हल्की होती है? तेज हल्की होती है। भाई सिबगा नूर कह रही है हल्की होती है। कितनी हल्की होती है? आपने रेस लगाई हिरन से? नहीं ना। हिरन की स्पीड तेज होती है। कैसी होती है? तेज। अब जैसे ही हिरन भी देखता है शिकारियों को, कैसे देखता है? शिकारियों को। उसे पता चल जाता भाई शिकारी तो मुझे मारेंगे, पकड़ लेंगे, शिकार कर लेंगे। तो वो भागता है। क्या करता है? भागता है, तेजी से भागता है। अब भाग रहा होता है वो भी पीछे पीछे। हिरन आगे आके, शिकारी पीछे पीछे। हिरन तेज तेज भाग रहा है। वो देख रहा होता है कोई जगह मिल जाए कि जिसके पीछे मैं छुप जाऊं। वो शिकारी तो पीछे आ रहे हैं ना, तो वो कौन सी जगह ढूंढ रहा होता है? छुपने की, ताकि मैं नज़र नहीं आऊँगा तो ये मुझे पकड़ नहीं सकेंगे। तो वो भागते भागते जो है उसे एक अंगूर की बेल नज़र आती है। क्या नज़र आती है? बेल। अंगूर की बेल। किसकी? अंगूर। जी अंगूर देखें। अच्छा अब ये तो बताएं, चले अंगूर तो देखे होंगे, देखें ना ग्रेप्स जो होते हैं। बेल क्या होती है ये कौन बताएगा? जल्दी से अब ये सोचें, बेल क्या होती है? सोच रही हैं? नहीं पता? किसी को नहीं पता? चलें फिर हम ही बता देते हैं अंगूर की बेल क्या होती है। अंगूर तो ग्रेप्स होते हैं। ये जो है हमारा तो घर पे आ जाते हैं ना, अब्बू लेके आ जाते हैं, हम खा लेते हैं मज़े से। हमें ये पता भी नहीं होता ये अंगूर कहाँ से आए। ठीक है, अब्बू भी वैसे शॉप से लेकर आ रहे होते हैं, कहीं बाहर ठेले वाले से ख़रीद के ला रहे होते हैं। वैसे ही अंगूर किस में लगते हैं?
بیل میں. دیکھیے کچھ تو ہوتے ہیں درخت, ٹریز تو دیکھے ہوں گے, کچھ فروٹس ہوتے ہیں وہ ٹریز میں لگتے ہیں, اور کچھ فروٹس اور جو سبزیاں ہوتی ہیں وہ لگتی ہیں بیل میں. ٹھیک ہے, بیل جو ہے وہ پودا ہی ہوتا ہے, زمین میں ہی لگتا ہے, لیکن اس کا جو ہے نا جس طریقے سے درخت کی وہ ہوتی ہے بیچ کا حصہ, کیا کہتے ہیں اس کو, تنا, دیکھا ہے نا, بیچ کا تنا ہوتا ہے, اس کے اوپر لگے ہوئے ہوتے ہیں نا پودے, وہ پتے اس کے اوپر لگے ہوئے ہوتے ہیں, بیچ میں کیا ہوتا ہے, مضبوط سا ہوتا ہے نا, بالکل ہارڈ, ہل بھی نہیں رہا ہوتا. لیکن جو بیل ہوتی ہے وہ ایسی نہیں ہوتی, بلکہ وہ صرف پودا ہوتا ہے اور اس کا کوئی تنا نہیں ہوتا, وہ ایسی زمین پر پھیلنا شروع ہو جاتی ہے, بڑی ہوتی ہے, زمین پر پھیلنا شروع ہو جاتی ہے, پھر اس کو کسی چیز سے باندھ دیتے ہیں اوپر, تو وہ یوں گھر پہ دیوار پر اوپر چڑھتی چلی جاتی ہے. تو بیل اس طرح کی ہوتی ہے, پودا ہوتا ہے, بہت لمبا ہو جاتا ہے اور اس کا کوئی تنا وغیرہ نہیں ہوتا. اب یہ ہرن کس کے پیچھے چھپتا ہے, ایک انگور کی بیل کے پیچھے. انگور کی گھنی سی بیل اسے نظر آتی ہے جس میں بہت سارے جو ہے پتے ہی پتے ہوتے ہیں, تو وہ جا کے اس کے پیچھے چھپ جاتا ہے. اب جب چھپ جاتا ہے تو اب شکاری اسے ڈھونڈ رہے, ہرن کہاں ہے, ہرن کہاں ہے, ہرن کا گوشت بھی بڑے مزے کا ہوتا ہے, تو وہ ہرن کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, لیکن ہرن کہاں چھپا ہوا ہے, بیل کے پیچھے. تو جب کافی دیر گزر جاتی ہے نا, تو ہرن یہ سمجھتا ہے کہ اب تو شکاری چلے گئے نا, اب وہ سکون میں آ جاتا ہے, ٹھنڈا سانس لیتا ہے کہ اب تو مزے ہوں گے, اب میں بچ گیا. اب جب وہ سکون ہوتا ہے, ریلیکس ہوتا ہے, سکون میں آتا ہے, تو وہ ادھر ادھر دیکھتا ہے کچھ کھانے کو ملے. اب ہرن کے پاس کیا ہوتی ہے, وہی بیل ہوتی ہے جس کے پیچھے وہ چھپا ہوا ہوتا ہے, اس میں اچھے اچھے پتے لگے ہوئے ہوتے ہیں. تو وہ ہرن جو ہے نا اسی بیل کو کھانا شروع ہو جاتا ہے, اس بیل کو کھانا شروع ہو جاتا ہے. اور وہ جب بیل کو کھاتا جاتا ہے, اسے لگتی بڑی مزے کی, بھاگا بھی ہوتا ہے نا, بھاگتے تو بھوک زیادہ لگ جاتی ہے. تو وہ ہرن جو ہے وہ بیل کھانا شروع ہو جاتا ہے. اب کھاتا جاتا ہے, بیل کے پتے کم ہوتے چلے جاتے ہیں. اب جب بیل کے پتے کم ہو جاتے ہیں, وہ چھپا کس کے پیچھے تھا, بیل کے جو پتے تھے انہوں نے ہی چھپایا ہوا تھا نا, اور وہ پتے کون کھا گیا, ہرن خود ہی کھا گیا نا. وہ جب کھا گیا تو وہ کیا ہوا, وہ نظر آنے لگ گیا, نظر آ جائے گا نا. اب تو اس نے پتے جس نے چھپایا ہوا تھا وہ تو کھا گیا خود ہی, تو وہ نظر آنا شروع ہو گیا. اب جیسے ہی نظر آنا شروع ہوا تو شکاری تو اسے ڈھونڈ رہے تھے, انہوں نے فوراً اس ہرن کو دیکھ لیا, اور دیکھنے کے بعد انہوں نے اس پہ دور سے تیر چلایا, اور وہ تیر جا کے اس ہرن کے لگ گیا, اور وہ وہیں پر گر کر مر گیا. تو اس کے ساتھ کیا ہوا, وہ شکاریوں نے اس کا شکار کر لیا. لیکن یہ شکار اس کا ہوا کیسے, کس وجہ سے ہوا, کیونکہ اس نے بیل کھا لی. اب بیل نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا, اس کو بچایا تھا. اب یہ تو سمجھانے کے لیے سٹوری بنائی ہوئی ہے نا, ویسے تو جانور نے پودے کھانے ہی ہیں نا, وہ اور کیا کھائیں گے, ہرن گوشت تو نہیں کھاتا, اس نے تو اسی طرح کی چیزیں کھانی ہیں. لیکن یہاں ہمارے لیے سیکھنے کے لیے, جی پیارے پیارے بچوں, بیل نے اس کو چھپایا, اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا, اور اس ہرن نے بیل کے ساتھ کیا کیا, اسی کو کھا گیا. تو اس نے اس بیل کے ساتھ اچھا نہیں کیا, جو ہمارے سیکھنے کے لیے ہے. تو جو ہمارے ساتھ اچھا کرے, ہماری بھلائی کرے, ہمیں فائدہ پہنچائے, ہمیں اسے نقصان نہیں دینا چاہیے. وہ تو ہمارے ساتھ اتنا اچھا ہے, ہمیں بھی اس کے ساتھ اچھا ہونا چاہیے. تو جو ہمارے ساتھ اچھا کرے ہمارے ساتھ, اور جو اچھا سلوک نہیں بھی کرے, ہمیں تو اس کے ساتھ بھی برا نہیں کرنا چاہیے, نہ کہ جو ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرے ہم اس کے ساتھ ہی برا کریں. تو ایسا کرنا اچھی بات نہیں ہے, ایسا کرنا اچھی بات نہیں ہے. جی پیارے پیارے بچوں, یہ ہم نے سٹوری سنی کہ ہرن کو بچایا بیل نے, اور ہرن نے کھا لیا بیل کو. بیل نے تو اس کے ساتھ اچھا کیا تھا, پھر ہرن نے بیل کے ساتھ اچھا بالکل نہیں کیا. تو ہمیں ایسا بچہ نہیں بننا جو ہمیں فائدہ پہنچائے, ہم اسی کو نقصان پہنچائیں. تو ایسے بچے اچھے نہیں ہوا کرتے. اب کچھ کالز بھی آ گئی ہیں, لے لیں, چلیں ان کو بھی شامل کرتے ہیں. جی بھائی, کالز. میرے اچھے وقار انکل, میں ہوں زینب منیر کراچی سے. آپ اور ساری بہنیں بہت پیاری لگ رہی ہیں, ماشاء اللہ. ماشاء اللہ, جزاک اللہ, ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو بھی برکت عطا فرمائے. اور آپ بھی بڑے اچھے انداز سے کال کرتی ہیں, بڑے اچھے انداز سے گفتگو کرتی ہیں نا. دیکھیے کال پہ کتنی اچھے انداز سے وہ بات کر رہی ہوتی ہیں, تو ہمیں بھی اس طرح بات کرنی چاہیے. جی اچھے انداز سے. نیکسٹ. میرا نام سبیہ نور تاریہ ہے. آج میں آپ کو جگمگ تارے کا ٹائٹل سناؤں گی. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا, پوچھیں گے سوالات
खैरा। नमाज की पाबंदी करते और करवाते रहिए। किड्स मदनी चैनल, माशाअल्लाह। इन्होंने क्या सुनाया? मदनी मकसद। मदनी मकसद सुनाया। ये जगमग तारे का टाइटल याद है? यहाँ पर आपको याद है? मिलके पढ़ें। जगमग जगमग तारे सोच समझ के जवाब है चुनना, कुछ ये सवाल और इसे सुनना। जगमग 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 तारे। माशाअल्लाह। और क्या कहा इन्होंने कि नमाज की पाबंदी करते रहें। जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नेक्स्ट। मेरा नाम कज़ुईमान है, मुझे आपका सिलसिला अच्छा लगता है। जी। हाँ साबिए नबी जन्नती जन्नती, फातिमा ओ अली जन्नती जन्नती। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए। और आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगता है तो आप औरों को भी दावत दीजिए, अपनी सहेलियों को, अपनी बहनों को, कि आपने भी प्रोग्राम देखना है जिसका नाम है जगमग तारे। जी तो आइए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। और सेगमेंट का नाम है सवाल जवाब। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। जी हम आ चुके हैं अपने सेगमेंट सवाल जवाब में। और इसमें आप बच्चियों से क्या होते हैं? सवाल जवाब। उसके आप देती हैं जवाब, क्वेश्चन आंसर। चले जी सवाल बताएं, खाने को ऐब लगाना यानी बुरा बोलना कैसा है? कौन बताएगा जवाब? हाथ उठाएं। चलें हैंड रेज। सबसे पहले तो इधर हुआ है, लेकिन ऐसा करते हैं जिसका सबसे आखिर में उठा उनसे पूछते हैं। क्या नाम था आपका? इकरा। इकरा। जी आप दें जवाब। खाने को, खाने की चीज़ होती है ना, खाना खाते, खाना सामने आए उसको बोलना अच्छा नहीं है, तो ऐसे ही बना हुआ है, इसमें तो नमक ही कम है और यूं है और वो है, तो है ना बाज़ बच्चे करते हैं, मैं नहीं खा रही, गंदा है। तो ऐसा करना कैसा? बुरी बात है। ऐसा कहना बुरी बात है। चले खाने को कैसे कैसे बुरा बोलते हैं ये बताएं। अब आप, खाना आया सामने, अपनी पसंद का नहीं है, हमें तो बात चीज़ें पसंद होती है ना। किसी को क्या पसंद होता है? किसी को जो है वो जिंगर और पता नहीं बिरयानी और क्या क्या होते हैं, पसंद है बिरयानी, चीज़ें पसंद होती हैं। और बन गई सब्जी तो फिर क्या करते हैं बच्चे? क्या करते भैया आमीना? इसका बुरा कहते हैं। तो जो भी चीज़ हो, कोई चीज़ अगर पसंद ना हो तो उसको हम क्या करते हैं? उसको गलत बोलना शुरू हो जाते हैं, बुरा कहना शुरू हो जाते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। जी अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन बताएं, कुरान पाक पढ़ने से पहले क्या करना चाहिए? वुज़ू। पहले हाथ उठाना चाहिए। ये तो बताएं, जब सवाल हो तो जवाब देने से पहले क्या करना चाहिए? हैंड रेस करना चाहिए। हैंड्स है सबके पास? हैंगे? दो है ना, तो उसको रेस करना है यानी उठाना है। तो अब सवाल है कि बताएं कुरान पाक पढ़ने से पहले क्या करना चाहिए? हैंड्स रेज हो गए। चलें आमीना से पूछ लेते हैं। वज़ू। जी सही कह रही हैं। वज़ू नहीं, वुज़ू। वुज़ू करना चाहिए। वुज़ू करना चाहिए। अच्छा जी, कुरान पाक पढ़ने से पहले क्या करना चाहिए? वुज़ू करना चाहिए। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन, खाना किस हाथ से खाना चाहिए? ये हाथ उठ गया। चले सिबगा नूर से पूछ लेते हैं, खाना किस हाथ से खाना चाहिए? सीधे हाथ से खाना चाहिए। जी इनका जवाब दुरुस्त है, खाना सीधे हाथ से खाना चाहिए। और उसके बाद सवाल है कि शेर है, क्या है? शेर है। शेर को मुकम्मल करना है, कंप्लीट करना है। और वो शेर है, चले मिलके पढ़े। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह याद है? वो जो बिलाले हबशी है, सरवरदी का प्यारा है, दुनिया के हर आशिक की आंखों का वो तारा है। दिल में हुए कितने उन पर, सीने पे रखा पत्थर, फिर भी ज़बा पर जारी रहा हस्बी रब्बी जल्लल्लाह, माफी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु
ماشاء اللہ. سبحان اللہ. کیا بات ہے, ماشاء اللہ. جی مدنی چینل کے ناظرین دیکھیں, ننھی منی بچیاں ہیں پیاری پیاری سی, اور کتنے اچھے انداز سے, اور یوں کہہ لیجئے کہ اچھے انداز سے یہ نعت پڑھ رہی ہیں. تو انہوں نے نعتیں سنی ہیں تو نعتیں پڑھ رہی ہیں. تو اگر ہم اچھی اچھی چیزیں سنائیں گے تو انشاءاللہ ان کی زبان پہ بھی اچھی اچھی باتیں آئیں گی. اور اچھی اچھی چیزیں سیکھنے سکھانے کے لیے کیا کریں, مدنی چینل دیکھیں, خود بھی دیکھیں, بچوں کو بھی دکھائیں. بھائی گھر میں آپ دیکھیں گے تو بچے دیکھیں گے, بچے خود سے تو نہیں دیکھنے والے, تو آپ بھی دیکھیں, بچوں کو بھی دکھائیں. اور ہمارا کڈس مدنی چینل کے نام سے یوٹیوب پر پیج ہے, فیس بک پر ہے, اور بھی سوشل میڈیا کے جو پلیٹ فارمز ہیں اس پر موجود ہے کڈس مدنی چینل کے نام سے. تو جا کر اس کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, تو انشاءاللہ آپ کو ایسی بہت ساری اچھی اچھی چیزیں مل جائیں گی جو آپ اپنے بچوں کو دکھا سکتے ہیں, اور اس کے ذریعے انہیں بہت کچھ سکھا سکتے ہیں. تو نیکسٹ کوشچن کی طرف چلیں جی. اور جو گھر پر بچے بیٹھے ان سے کیا سوال کیا ہے, یاد ہے کسی کو؟ ہمارے پیارے نبی کی والدہ کا نام بتانا ہے. جی بھائی آپ نے جلدی جلدی نام بتانا ہے. اچھا جی, پانچوں نمازوں کے نام بتائیں. پانچوں نمازوں کے نام اب ہم پوچھ رہے ہیں اقرا سے. فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء. جی ٹھیک سنایا انہوں نے. جی پانچوں نمازوں کے نام انہوں نے درست سنائے ہیں, ماشاء اللہ. اور ایک سوال اب آپ کے لیے آ گیا, یہ تھوڑا سا ہو سکتا ہے ڈیفیکلٹ ہو, ٹھیک ہے, تھوڑا سا اس پہ غور کرنا ہوگا. کیا کرنا ہوگا؟ غور کرنا ہوگا. جی غور کر کے آپ بتائیں کہ ہفتے میں وہ کون سا دن ہے جس کے نام پر قرآن پاک کی ایک سورت ہے. ویک جو ہوتا ہے پورا, اس کے ڈیز کے نام پتہ ہیں کون کون؟ پھر اردو میں سنانے, اردو میں اتوار. ٹھیک ہے, نام یاد ہو گئے, یہ نام آپ نے سنا دیے. اب ان نیمز میں سے ڈیز کے جو نیمز ہیں ان میں سے ایک ڈے کا جو نام ہے وہ ایسا ہے کہ اس نام سے قرآن پاک میں سورت بھی ہے. قرآن پاک کی سورتوں کے نام ہے نا. بھائی آمینہ ہاتھ اٹھا رہی ہیں. جی بھائی جمعہ. اچھا جی صبغہ نور, کون سا ڈے ہے؟ تھرسڈے. اچھا جی جمعرات. جمعرات. آپ فرائیڈے یعنی اردو میں جمعہ. کیا ہے؟ جمعہ. ہم جمعہ بول رہے ہوتے, جمعہ نہیں ہے, جمعہ ہے. چلے کوشش کریں گے تو صحیح ہو جائے گا. تو قرآن پاک میں جو سورت ہے وہ ہے سورہ جمعہ. تو جمعے کے نام سے یعنی سورہ جمعہ قرآن پاک کی ایک سورت بھی ہے. اچھا لاسٹ کوشچن ہے, بتائیے وہ کون سی پرسنالٹی ہے جن کا نام سن کر ہم درود پاک پڑھتے ہیں. وہ کون سی پرسنالٹی ہے کہ جن کا نام سن کر ہم درود پاک پڑھتے ہیں؟ جی سب مل کے بتا دیں. ہمارے پیارے نبی, ہمارے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, جب ہم ان کا نام سنتے ہیں تو ہم پڑھتے ہیں درود پاک. تو یہ تھے ہمارے سوال جواب, اور اب چلتے ہیں کچھ کالز کی طرف. چلیں جی کالز چلائیں. میرا نام انمتا ہے, میں ڈیرہ اسماعیل خان اور نئی ویلا سے بات کر رہی ہوں. وقار بھائی مجھے آپ کا پروگرام جگمگ تارے بہت اچھا لگتا ہے. میں اسے بہت شوق سے دیکھتی ہوں. آج میں نعت سناؤں گی. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں, میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. جزاک اللہ خیرہ. کڈس مدنی چینل, ہمارا مدنی چینل. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, جزاک اللہ خیرہ. اللہ پاک آپ کو سلامتی عطا فرمائے اور اسی انداز سے پیاری پیاری نعتیں پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. جی نیکسٹ. اچھے وقار انکل, میں ہوں زینب منیر کراچی سے. آج میں آپ کے سوال کا جواب دوں گی. آپ کے سوال کا جواب ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امی جان کا نام حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے. جگمگ تارے زندہ باد.
जिंदाबाद जज़ाकल्लाहु खैरा। जगमग तारे जिंदाबाद। और ये थी ज़ैनब मुनीर कराची से। कौन थी? ज़ैनब मुनीर कराची से। और हम भी लेकर आए जगमग तारे कराची से। जी, तो आपने माशाअल्लाह कॉल्स की, जवाब भी दिया कि हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा का नाम हज़रत आमीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, और आपका जवाब दुरुस्त है माशाअल्लाह। जी, सलामत रहें, इसी अंदाज से आप उसी तरक्कियाँ करती रहें। नेक्स्ट। मेरा नाम मोहम्मद अमजद रज़ा तारी है। मैं कटरा संघा लाला मुसा से बात कर रहा हूँ और मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। और मैं आज आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या बात है। हमने मदनी मकसद याद भी करना है और मदनी मकसद पर अमल भी करना है। जी, नेक्स्ट। मेरा नाम शहदारी सितारिया है। मैं डेरा गाजी खान से बात कर रही हूँ। वकार भाई, आज मैं आपके सवाल का जवाब बताऊंगी। आज के सवाल का जवाब है हज़रत बीबी अन्ना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। जज़ाकल्लाहु खैरन। माशाअल्लाह। जी, आपने जवाब दिया और दुरुस्त जवाब दिया है, क्या बात है। नेक्स्ट। मैं हूँ बरीना आयशा कराची से। मैं आज आपको हमने जो कहानी से सीखा वो बताऊंगी। हमें किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर हमारे साथ बुरा करे तब भी हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उसके साथ अच्छा करें। मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। क्या बात है, किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। अब ये प्यारी सी जो बच्ची थी, नाम तो इनका याद नहीं रहा, थोड़ा ज़रा तेज़ गुफ्तगू कर रही थी। भाई देखिए, नेक्स्ट टाइम कॉल कीजिएगा तो हल्के हल्के बोलना है, ठीक है। अब हल्के हल्के बोलेंगी तो हमें ज़्यादा आपकी बात क्लियर समझ में आएगी। अभी इन्होंने पता है क्या सुनाया? हमने कहानी सुनी थी ना, स्टोरी सुनी थी, उससे जो लेसन मिला था, सबक मिला था, इन्होंने वो सुनाया है, ठीक है, कि हमें किसी के साथ भी बुरा नहीं करना चाहिए। जो हमारे साथ अच्छा करे उसके साथ तो बुरा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, और कोई बुरा हो भी, बुरा कुछ हमारे साथ करे भी, उसके साथ भी हमें बुराई का जवाब बुराई से नहीं देना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपकी ज़हानत में मज़ीद बरकत अता फरमाए। क्या बात है। नेक्स्ट। मेरा नाम शाहजहान है। मैं शाहपुर जहाना से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम जगमग अच्छा लगता है। वक्तार भाई, मैं आज आपको दुरूद पाक पे फजीलत बताऊंगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मुझ पर एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ो, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेज देगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या बात है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बड़ी अच्छी बात है। इससे पहले जो कॉल आई उन्होंने क्या सुनाया? जो लेसन था, इन्होंने क्या सुनाया? दुरूद पाक की फजीलत सुनाई। तो बड़ी अच्छी बात है। इसी तरह से कॉल्स किया करें, और जो बड़े वो कॉल्स करवाते अपने बच्चों से, तो कोशिश करें उन्हें कोई अच्छी बात याद करवा के, जो भी बात पूछी गई है उसका आंसर दिलवाएं, और कोशिश करें हर दफ़ा कोई नई बात हो। ज़्यादा से ज़्यादा वो सीखते जाएंगे इस अंदाज से कि आप उनसे कॉल्स करवा रहे हैं, तो थोड़ा उन्हें तरगीब दिलाएं कि देखो बेटा, आपकी कॉल होगी तो आपने अच्छे अंदाज से ये सुनाना है, ये सुनाना है, याद करवाएं उनसे, कोशिश करें। इसी तरह जो फेसबुक वगैरह पे देखते हैं वो अच्छे अंदाज से कमेंट भी कर सकते, कोई बात लिखें, प्रोग्राम से मुताल्लिक कोई बात आप कहना चाहते हो उसका थोड़ा इजहार किया करें। आपके कमेंट्स भी बहुत जो है वो अहम हुआ करते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट। मेरा नाम अमर है। मैं पाकपुर शरीफ से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम जगमग तारे बहुत अच्छा लगता है। जज़ाकल्लाहु खैरा, जज़ाकल्लाहु खैरा। आपको अच्छा लगता है तो आपने सवाल का जवाब भी देना है। फिर चलें जी, कॉल लेनी है? नहीं ले, आगे चलें। चले आगे चलते हैं। और हमारा नेक्स्ट सेगमेंट कौन सा है, ये कौन बताएगा? हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है, क्या है नेक्स्ट सेगमेंट? दुआ है। अच्छी बात है, अच्छी बात। चले अच्छी बात की तरफ चलते हैं, ठीक है, अच्छी बात सीखते हैं जी। नेक्स्ट सेगमेंट है अच्छी बात। जगमग तारे जगमग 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 तारे जगमग तारे। जी, हम आ चुके हैं अपने सेगमेंट जिसका नाम है अच्छी बात। सुनने के लिए तैयार है? अच्छी बात तैयार है ना? हमने अच्छी अच्छी बातें सीखनी है। अच्छी बात क्या है? हर काम करने से पहले सोच लेना चाहिए ये काम करना अच्छा है या नहीं। क्या है पहली अच्छी बात?
اچھی کام کرنے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سوچ لینا چاہیے کہ کام کرنا اچھا ہے یا نہیں. جیسے ہمیں آ رہی ہو جمائی، کیا آ رہی ہو؟ جمائی کیسے آتی ہے؟ اس میں منہ کھل جاتا ہے اور یوں کر کے آدمی یوں ہو جاتا ہے. تو اب جمائی آتی ہے تو آج جب آئے تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمیں یہ جمائی لینی ہے کہ نہیں لینی. ٹھیک ہے، جمائی لینا اچھی بات نہیں ہے. کوشش کرنی چاہیے کہ اس جمائی کو ہم روکیں. ٹھیک ہے، کوشش کریں جمائی کو روک نہیں پاتے. تو وہ آتی کیوں ہے؟ اس کی ایک وجہ یہ ہوتی کہ ہماری نیند پوری نہیں ہوتی. ہم رات کو صحیح ٹائم پہ سوئے نہیں ہوتے. جب سوئے نہیں ہیں، صبح اٹھ گئے تو نیند پوری نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ بار بار تھوڑی نیند بھی آئے گی، تھوڑی تھکن بھی ہونے لگے گی جلدی پھر جمائی پہ جمائی بھی آتی جائے گی. اور اگر آ جائے تو اس میں منہ کھلے اگر تو اس پہ ہاتھ رکھ لینا چاہیے. ٹھیک ہے، الٹے ہاتھ کو ایسے کر کے پیچھے کی جانب سے رکھ لینا چاہیے. ٹھیک ہے، ایسے منہ نہیں کھولنا چاہیے، ورنہ منہ کھولیں گے تو کیا ہوتا ہے قصبہ؟ شیطان منہ میں تھوک کے چلا جاتا ہے، تو ہمیں بندے کو بھی جمائی آتی ہے. ایسے نہیں کرنا چاہیے. کتنی بری بات ہوگی نا ہمارے منہ میں شیطان تھوکے. تو اس طرح سے منہ نہیں کھولنا، بلکہ ہاتھ ایسے پشت رکھ لینی ہے. ٹھیک ہے، پچھلا جانب الٹے ہاتھ کی. اور کوشش کریں کہ جمائی آئے ہی نہیں. تو کوئی بھی کام کرنا ہو تو اس سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ. ابھی جو پھول بتایا وہ بتائیں. اچھی بات، بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھنی ہے. اچھی بات کا اچھا کام کرنے سے پہلے، لیکن کام کرنے سے پہلے ہمیں کیا کرنا ہے؟ سوچنا ہے. کیا کرنا ہے؟ سوچنا ہے. تو اب ایسا نہیں ہے کہ جناب آپ کوئی کام کرنا اس سے پہلے یوں بیٹھ گئے آدھے گھنٹے تک سوچ رہے ہیں پانی پینا ہے، پانی پئیں یا نہیں پئیں. ٹھیک ہے، ایسا نہیں. یعنی کہ جو بھی کام ہو جلدی سے نہیں کر لینا. ٹھیک ہے، جلدی سے کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ خراب ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، جلدی سے کرتے ہیں تو جلدی میں ہوتے تو چیز خراب ہو جاتی ہے نا. کیا ہوتا ہے صبغہ نور؟ چیز خراب ہو ہاں، کام خراب ہو جاتا ہے. جلدی سے گلاس اٹھایا، گلاس آنے کے بجائے ہاتھ میں اور یہ ہاتھ سے پھسل گیا، گر گیا. تو جلدی میں تو کام الٹا ہو جاتا ہے نا. تو تھوڑا سوچ کے سمجھ کے، خود سمجھ نہیں آ رہا ہو کہ یہ کرنا ہے نہیں کرنا تو کس سے پوچھیں گے؟ امی سے پوچھیں گے، ابو سے پوچھیں گے. اس کے بعد کام کرنا چاہیے. اسی طرح صبح نماز کے لیے اٹھنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے. جلدی سے جب نماز کا ٹائم ہو جائے اور تو ہمیں جلدی سے نماز ادا کرنی چاہیے. خاص طور پہ جب نیند میں ہوتے ہیں تو پھر اٹھا نہیں جا رہا ہوتا نا، نیند میں اٹھا نہیں جا رہا ہوتا، سستی ہو رہی ہوتی ہے. تو جلدی سے کوشش کر کے ہمیں نماز کے لیے اٹھ جانا چاہیے اور نماز ادا کرنی چاہیے. اچھا، تیسری اچھی بات، نماز پڑھنے کے بعد دعا مانگنی چاہیے. نماز پڑھنے کے بعد دعا مانگنی چاہیے. ٹھیک ہے، نماز بچوں کو بھی پڑھنی چاہیے نا. صرف بڑے پڑھیں گے؟ بڑے تو پڑھیں گے، بچے بھی پڑھیں گے. اور پڑھنے کے بعد کیا کریں گے؟ دعا کریں گے. ٹھیک ہے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے ہم دعا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہے دعا کرنے کے بعد ہاتھوں کو چہرے پر پھیر لینا چاہیے. کیا کر لینا چاہیے؟ دعا کیسے؟ ہاتھ کیسے اٹھائیں گے؟ یوں. ٹھیک ہے، ہینڈ ایسے رکھیں گے کھلے. اور جب دعا کمپلیٹ ہو گئی پھر کیا کریں گے؟ یوں کر کے ہاتھوں کو چہرے پر پھیر لیں گے. جی، کیوں پھیریں گے بھائی؟ جب دعا کرتے ہیں نا تو برکتیں اترتی ہیں، رحمتیں اترتی ہیں. ٹھیک ہے، آپ ایسے کر کے ہاتھ پھیر لیں گے تو انشاءاللہ وہ برکتیں ہمارے چہرے پر، جسم پر بھی آ جائیں گی. تو ہمیں اس طرح سے ہاتھ چہرے پر پھیر لینا چاہیے. اچھا، گھر کے کاموں میں امی کی اجازت سے امی جان کی ہیلپ کرنی چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ جی، پیارے پیارے بچوں جو گھروں پر دیکھ رہے ہیں، بڑی اہم بات ہے. امی بھی خوش ہو جائیں گی، ہے نا. امی کی ہیلپ ہم بھی کر سکتے ہیں نا. جو تھوڑی بڑی بچیاں ہیں وہ امی کی ہیلپ کر سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ امی سے اجازت لے لیں. پتہ چل رہا ہے ہم ہیلپ کرنے جائیں اور ہی خراب کر دیں، اور ہی چیز کو خراب کر دیں. کہ امی مٹر چھیل لی، ہم بھی بیٹھ گئے، نہیں ہم نے بھی چھیل لیں. اور مٹر چھیلنے کے بجائے پتہ چل رہا ہے وہ بعض بچوں کو پسند بھی ہوتے ہیں نا، کچے بھی کھانا شروع، تو اور خراب کر دی کوئی چیز. تو ایسا نہیں کرنا. امی سے پوچھ لیں، وہ جس کام کی اجازت دیں وہ کریں، منع کر دیں تو پھر پیچھے ہٹ جائیں. ٹھیک ہے، ضد نہیں شروع کر دینی کہ ہم نے جگمگ تارے میں سنا تھا امی کی مدد کرنی ہے، اب بس کرنی ہے. امی منع کر رہی ہے تب بھی کرنی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، امی کی اجازت سے. اور اچھے بچے پڑھائی کے ٹائم پر پڑھائی کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ پڑھائی کے ٹائم پر پڑھائی کرتے ہیں. اور پڑھائی کے ٹائم پہ پڑھائی اور کھیل کے ٹائم
کھیلتے ہیں اور پڑھائی کے ٹائم پر پڑھائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اچھے بچے ایسے ہوتے ہیں. اور آخری ہے جانوروں کو تنگ کرنا بری بات ہے, نہیں کرنا چاہیے. کرنا چاہیے. کیا کریں؟ تکلیف پہنچتی ہے, جانوروں کو بھی تنگ تکلیف پہنچتی نہیں کرنا چاہیے. جانوروں کا خیال رکھنا چاہیے. ایک بعض گھروں پر بھی ہوتے ہیں نا, پالے ہوئے ہوتے ہیں جانور, جو ہے جو برڈز ہوتے ہیں, پرندے ہوتے ہیں, پالے ہوئے ہوتے ہیں. گھر پہ کیا کیا ہوتے ہیں؟ طوطے رکھے ہوتے ہیں, کسی نے کبوتر رکھے ہوئے ہوتے ہیں, کسی نے کوئی اور جانور رکھے ہوئے ہوتے ہیں. تو ابھی کون سا موسم آ گیا ہے ہمارے پاکستان میں؟ سردیوں کا. تو ہمیں کیا لگتی ہے؟ سردی. انسانوں کو سردی لگتی ہے نا, تو جانوروں کو لگتی ہے نہیں لگتی؟ ان کو بھی لگتی ہے سردی. تو ہمیں ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے. خود تو ہم اوڑھ لیتے ہیں, رات میں کیا اوڑھتے ہیں؟ کمبل اوڑھ لیتے ہیں. اس سے نہیں ہو تو اور دوسرا بھی اوڑھ لیں گے ہیں. اور بھی اچھی چیزیں بھی پہن لیتے ہیں نا سردی میں, ساکس پہنتے ہیں اور بھی چیزیں. اب پرندوں کو کیا ہوگا؟ کیا کہ طوطے کو بھی کیا جو ہے وہ ساکس پہنا دیں گے اس کے پاؤں میں, اس کو سوٹر پہنا دیں گے. کیا کریں گے؟ ویسے چیزیں پہنا دیں گے جا کے. بھائی ایسے نہیں کرنا بچوں. جی اس کی چھوٹی چھوٹی چیزیں بنانی ہے, چادر چیزیں تو خیر مشکل ہو جائے گی. وہ جس گھر میں ہوتے ہیں یعنی پنجرے میں ہوتے ہیں, کپڑا, ہاں پنجرے کے اوپر جو ہے ہم کپڑا وغیرہ گرم ڈال سکتے ہیں. ایسی جگہ پہ رکھیں جہاں پر انہیں سردی نہ لگے, ان کی سردی سے حفاظت ہو. جی کچھ کالز بھی ہیں, آئی کالز لے لیں. جی کالز. کاروائی, میرا نام فاطمہ خالد ہے, میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. مجھے آپ کا پروگرام جگمگ تارے بہت اچھا لگتا ہے. آج میں آپ کو پانی پینے کی سنتیں اور آداب بتاؤں گی. پانی پینے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے. پانی 3 سانس میں پینا چاہیے. پانی دیکھ کر پینا چاہیے. پانی بیٹھ کر پینا چاہیے. پانی سیدھے ہاتھ سے پینا چاہیے. پانی پینے کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرا. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. دیکھیں آپ نے پانی پینے کے سنت آداب بتائی, ہم نے پانی پی بھی لیا ساتھ ساتھ. ماشاءاللہ, کیا بات ہے. نیکسٹ. کراچی سے بات کر رہی ہوں. آج میں آپ کو مدنی مقصد سناؤں گی. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. آپ کو نہیں یاد مدنی مقصد؟ یاد ہے. تو ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ انشاءاللہ عز و جل. جی یہ تھا ہمارا پروگرام جگمگ تارے, جس میں ہم نے اچھی اچھی باتیں سیکھنے کی کوشش کی. تو اب یہ پروگرام کب آئے گا؟ سیٹرڈے کو بھی آتا ہے اور سنڈے کو بھی آتا ہے. اور سنڈے اور سیٹرڈے کو شام 5 بجے یہ پروگرام آیا کرتا ہے. تو آپ نے یہ پروگرام بھی دیکھنا ہے. اور جو کڈز مدنی چینل آپ کے لیے پروگرام لاتا ہے وہ بھی آپ نے دیکھتے رہنا ہے. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا, پوچھیں گے سوالات غور سے سننا. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے جگمگ تارے, بچوں کا مدنی چینل.